अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, इस दुनिया के अंदर पैदा होने वाला हर इंसान अपने आप को सिर्फ मिट्टी का एक पुतला ही समझता है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसके अंदर कौन कौन से राज पोशीदा रखे हैं। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने एक इंसान के बारे में इरशाद फरमाया है कि इंसान मेरा राज है और मैं इंसान का राज हूँ। चुनांचे जब इंसान अल्लाह तबारक व तआला का राज हुआ तो ज़रूर इंसान के इस छोटे से वजूद के अंदर कि जो बज़ाहिर हमें छोटा नज़र आता है, बहुत सारे अल्लाह तबारक व तआला के राज और असरार पोशीदा हैं जिनसे हम हरगिज़ वाकिफ़ नहीं हैं। इसी वजह से रिवायत के अंदर आया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन आरफ़ नफ़्सहु फ़क़द आरफ़ रब्बहु, कि जिसने अपने आप को पहचान लिया वो अल्लाह तबारक व तआला को पहचान लेता है। यानी अल्लाह तबारक व तआला की पहचान इंसान की अपनी पहचान पर मौकूफ़ है। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया कि हमने इंसान को अहसन तक़वीम पर पैदा किया है और फिर हमने इंसान को अस्फलुस साफिलीन के अंदर भेज दिया है। यानी इंसान के इस दुनिया के अंदर आने का मकसद बच्चे पैदा करना, शादी ब्याह करना, खाना पीना और मर जाना ये काम नहीं है, क्योंकि ये काम तो जानवर भी करते हैं। इंसान को इस अस्फलुस साफिलीन के अंदर भेजने का एक मकसद है। इसी वजह से तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया है कि हम तुम्हें बहुत सारी निशानियां दिखाएंगे खुले आसमानों के अंदर और ख़ुद तुम्हारी अपनी ज़ात के अंदर, यहाँ तक कि तुम अपने अंदर और बाहर में अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों और राज़ों को देख कर ये कह उठोगे कि बिलाशुबा ये एक हक चीज़ है। लेकिन आखिर वो कौन सी निशानियाँ हैं जो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के वजूद के अंदर और इस कायनात के अंदर पोशीदा रखी हैं, जिससे हमें पता चलता है कि इंसान को इस दुनिया के अंदर भेजने का मकसद कुछ और ही है, जिससे अभी तक हम अपनी ज़ाहिरी तालीमात की वजह से ना वाकिफ़ हैं। चुनांचे इंसान की हैसियत इस दुनिया के अंदर कैसी है और अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को इस दुनिया के अंदर किस वजह से भेजा है, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी राज से पर्दा कुरान और हदीस की रोशनी के अंदर उठाएंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, जब से अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को पैदा किया और इस कायनात के पहले शख्स हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर आए, वहाँ से लेकर अब तक की तमाम तारीख को देखा जाए तो हमें पता चलता है कि जितने भी दानश्वर, सूफ़ी, संत, फ़कीर और दरवेश गुजरे हैं और बड़े बड़े फ़लासफ़र पैदा हुए हैं, वो सब के सब बायक ज़बान होकर एक ही बात हमेशा इंसानों से कहते रहें कि अपने आप को पहचानें, अपने आप के सफ़र पर रवाना हों और अपनी ज़ात को जाने कि आप कौन हैं, क्या हैं और कहां से आए हैं और आपके आने का मकसद क्या है। चुनांचे इन्हीं सवालात के जवाबात तलाश करने के लिए मुख्तलिफ मज़ाहिब के अंदर मुख्तलिफ तरीके राइज हैं और मुख्तलिफ रियासतें करवाई जाती हैं, जिन्हें हम सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ अवेकनिंग, इरफान नफ्स, इरफान ज़ात या इरफान खुदी का नाम देते हैं। हालांकि इन तमाम मशकों और रियासतों का लुब्बे लुबाब सिर्फ इतना है कि ये सब मार्फत इलाही के रास्ते हैं। चुनांचे इन रास्तों पर अगर गौर किया जाए तो ये सब के सब एक ही जगह पर पहुँचते हैं और ये एक ऐसा इल्म है जो इंसान को किताबों के अंदर गौर व फिक्र करने या कसब के ज़रिए से हासिल नहीं होता, बल्कि ये अल्लाह तबारक व तआला की अता से इंसान को अता किया जाता है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया, और हमने उनको अपनी तरफ से एक इल्म सिखा दिया था जिसे इल्म लदुन्नी कहा जाता है, क्योंकि कुरान पाक के अंदर मिन लदुन्ना के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, जिससे पता चलता है कि इस इल्म का नाम इल्म लदुन्नी भी है। चुनांचे ये कुरानी आयत हमें बताती है कि ये एक ऐसा इल्म है जिसको हम कसब के ज़रिए से हासिल नहीं कर सकते। इसी वजह से किसी सूफ़ी ने बहुत ही खूबसूरत ये बात कही है कि तुम अल्लाह तबारक व तआला तक हरगिज़ नहीं पहुँच सकते अपनी इबादतों और रियाजों के ज़रिए से। और किसी शायर ने क्या ही खूबसूरत ये शेर कहा है कि अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। चुनांचे ये अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा राज है जो अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदों यानी कि अहलुल्लाह के सीनों के अंदर मौजूद होता है और वो जिसे चाहते हैं ये राज अदा कर देते हैं। नाज़रीन मोहतरम, इंसान की इबादत और रियादत और उसका ज़ाहिरी इल्म और मुजाहिदा उसे जन्नत तक तो पहुंचा सकता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का मुकर्रब हरगिज़ नहीं बना सकता, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला तक पहुंचने का रास्ता इश्क़ इलाही का रास्ता है। चुनांचे ये इश्क़ इलाही
اور یہ راز جس سینے کو عطا کر دیا جاتا ہے، پھر اس علم کی خوشبو اس کے اندر سے آتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ درد منداندے سخن محمد دین گواہی حالوں، جس پلے پھول بدے ہوں آوے باس رومالوں، یعنی جن کے سینوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی اس راز کو اتار دیتا ہے، پھر ان کے کپڑوں اور ان کے جسموں سے بھی اس علم کی خوشبو آتی ہے۔ چنانچہ یہ ایسا علم ہے کہ جس کو عطا کر دیا جاتا ہے، بڑے بڑے فلاسفر، دانشور اور حکماں بھی اس کے پیچھے رہ جاتے ہیں، کیونکہ فلاسفر اور دانشور ہمیشہ اپنے عقل کے ذریعے سے سوچتے ہیں اور اس کے ذریعے سے مختلف قیاس آرائیاں کرتے ہیں، جبکہ وہ شخص جس کو یہ راز عطا کر دی جاتا ہے اور وہ اہل علم ہو جاتا ہے، اس کی جو بھی رائے ہوتی ہے یہ اس کا ذاتی طور پر مشاہدہ ہوتا ہے، اور وہ قیاس آرائیوں کے ذریعے سے اور خیالات کے ذریعے سے ہوائی باتیں ہرگز نہیں کرتا۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ علم عرفان رکھنے والوں کی ایک علیحدہ ہی دنیا ہوتی ہے، جسے مشاہدات کی دنیا کہا جاتا ہے، اور انہی اہل عرفان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 18,000 جہانوں کو پیدا فرمایا ہے کہ جن کے اندر غور و فکر کر کے وہ ایسے علم کے جواہر اور موتی لوگوں کے سامنے بکھیرتے ہیں کہ عام انسانوں کی عقلیں حیران و پریشان اور ششدر رہ جاتی ہیں۔ چنانچہ بنا عرفان نفس حاصل کیے انسان ان جہانوں تک ہرگز رسائی حاصل نہیں کر سکتا۔ چنانچہ اگر اس دنیا کے اندر غور و فکر کیا جائے تو کائنات کی ہر چیز جیسے پیدا ہوتی ہے ویسے مر جاتی ہے، چاہے وہ بھیڑ بکریاں ہوں، جنگلی جانور ہوں یا پیڑ پودے ہوں، لیکن ان تمام چیزوں میں سے فقط انسان ہی واحد ایسی چیز ہے جو کہ جیسے پیدا ہوتا ہے ویسے نہیں مرتا۔ کبھی تو انسان اسفل السافلین کے اندر گر کر فرعون، ابلیس، یزید اور شیطانیت کے اندر حمان کے درجے کو پہنچ جاتا ہے، اور یہی انسان جب اپنے آپ کو بدلنے پر آتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی جانب متوجہ ہو جاتا ہے تو پھر یہی انسان باجزید بستامی، ڈاکٹر اقبال اور رومی بن کر اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے۔ چنانچہ یہی انسان اسفل السافلین کے اندر گر کر جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے، اور یہی انسان جب نیکی اور تقوی اور پارسائی پر آتا ہے تو فرشتوں سے بھی معزز و مکرم ہو جاتا ہے۔ چنانچہ جب کبھی انسان اپنی ذات کے حوالے سے غور و فکر کرنا شروع کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے راستوں کو کھول دیتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا، اور جو ہماری راہ کے اندر مجاہدہ اور کوشش کرتے ہیں تو ہم اپنے راستے ان کے لیے عیاں کر دیتے ہیں، یعنی ان پر عرفان نفس کے راستوں کو کھول دیا جاتا ہے، اور وہ اس طرح سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کسی اپنے بزرگ بندے کی صحبت عطا کرتا ہے جو کہ عرفان نفس کے ان راستوں کو طے کر کے قرب خدا تک پہنچ چکا ہوتا ہے۔ چنانچہ اس کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے جب انسان ان رستوں کو طے کرنے کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ان رستوں کو انتہائی آسان فرما دیتا ہے، یہاں تک کہ اس کی روح اپنے مقصد حقیقی کو پا کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پرسکون اور چین و راحت کے اندر ڈوب جاتی ہے۔ چنانچہ انسان کے پورے وجود کے اندر نفس ہی ایک ایسا حجاب ہے جو ہمیشہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور رکھتا ہے۔ چنانچہ انسان ظاہری طور پر اپنی بیماریوں کا علاج کرتا رہتا ہے، انگزائٹی، ڈپریشن اور اس جیسی بیماریوں سے بچنے کی کوشش کرتا رہتا ہے، اور اس پر بے جا پیسے بھی لٹاتا رہتا ہے، لیکن وہ اس بات سے ناواقف رہتا ہے کہ در حقیقت اس کی روح بیمار ہوتی ہے، کہ جس کی تندرستی اور صحت فقط اور فقط عرفان نفس ہی کے ذریعے سے ممکن ہے۔ چنانچہ انسان جب 40 سال کی عمر تک پہنچ جاتا ہے تو اس وقت انسان عزت، دولت، شہرت اور دنیا کی ہر چیز کو دیکھ چکا ہوتا ہے۔ اس وقت انسان آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتا ہے اور اسے یہ محسوس ہو جاتا ہے کہ اب اس دنیا سے کوچ کا وقت آ چکا ہے۔ اس وقت انسان اپنی روح کے اصلاح کے لیے ہاتھ پاؤں مارتا ہے، لیکن اس وقت زندگی کا وہ حصہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادت و ریاضت اور عرفان نفس کے لیے عطا کیا تھا وہ گزر چکا ہوتا ہے۔ چنانچہ اس وقت انسان عبادت و ریاضت کرنا بھی چاہتا ہے تو جسمانی کمزوری اور ضعف کے سبب اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی عبادت و ریاضت نہیں کر پاتا، جس کی وجہ سے انسان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بلندی درجات سے محروم رہ جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی اور اپنی ذات کو تلاش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔